अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है आपके? खैरियत से हैं? तो उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपका हामी और नासिर हो। अल्लाह पाक आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। नदीम भाई को साजिद भाई ने रोका है। साजिद भाई उर्फ गोचू साहब ने रोका है कि मेरे घर में मत आओ। साजिद अमीन साहब, आप कौन होते हैं? गोचू साहब, आप कौन होते हैं? उन दो बहन भाई को जुदा करने वाले। आज आपने नदीम को रोक दिया, कल आप फरूक को रोकेंगे, परसों आप जो है ना जो उसकी सितारा बहन की वालदा हैं आप उसको रोकेंगे। आप किस किस को रोकेंगे? क्यों? इसीलिए आप रोक रहे हैं क्योंकि नदीम को आपकी सारी असलियत का पता है। आप ढोंकी राजा है ना, डुंकी राजा की सारी कहानी का नदीम साहब को पता है। आप इसलिए उसको रोक रहे हैं कि हमारे घर मत आओ। भाई क्यों ना आए? वो उसकी हमशीरा है, जा सकती है, मिल सकती है। वो बहन भाई का दर्द उसको पता होता है जिसके बहन भाई होते हैं। और दो बहन भाइयों को जुदा करने वाले आप कौन हैं? साजिद अमीन। आज आपने नदीम भाई को रोका, कल आप फारूक भाई को भी रोकेंगे, उसके बाद उनकी वालदा को भी मना कर देंगे कि हमारे घर मत आओ। फिर आप अपनी सालियां साहिबा को भी मना करोगे कि हमारे घर मत आओ। क्यों? अल्लाह ने आपको बहन नहीं दी, इसका मकसद ये नहीं है कि आप दूसरे के बहन भाइयों को घर खराब करते रहो। बहन भाइयों का तो ऐसा रिश्ता है कि ये मर के जुदा होते हैं, जीते जी वो जुदा नहीं होते। साजिद भाई उर्फ गोचू साहब, क्यों उनको जुदा कर रहे हैं आप? क्या मसला क्या है आपको? आपने खालिद अमीन साहब से भी खालिद अमीन साहब को भी मना कर दिया कि मेरे घर मत आना, मेरा आपसे कोई रिश्तेदारी नहीं है। क्या है? क्योंकि खालिद अमीन साहब ने आपको खरी खरी सुनाई है, सच्ची सच्ची सुनाई है। जो बंदा आपको अच्छा और बुरे की बात बताए और अच्छे बुरे की तमीज़ दिलाए, आप उसको मना कर देते कि मेरे घर नहीं आना। क्यों गोचू, क्यों नहीं आए? आपकी अगर हमशीरा होती ना तो मैं आपसे आज सवाल करता कि आपको अगर आपके बहनोई ने मना किया होता तो मैं आपसे पूछता आज कि साजिद अमीन आपको क्यों मना किया गया हमशीरा को मिलने से? वो बेचारी 2 महीने लगा के आई है सऊदी अरब में, वापस आई है। आप जो है ना नदीम भाई को मना कर रहे हैं कि सितारा को मिलने नहीं आए। क्यों नहीं आए? वो बहन भाई का रिश्ता है, अजीज रिश्ता है, ठीक है ना? आप क्यों मना कर रहे हैं उसको? मेहरबानी करो, ऐसी हरकतों से बाज आ जाओ, ठीक है ना? और आपका वो कैंट स्टेशन पे जहाँ पे आप ड्यूटी करते थे साजिद अमीन उर्फ गोचू साहब, जहाँ पे आपने जो है ना तकरीबन 8 से 10 से 12 लाख रुपए का घपला किया, नौकरी से फारिग हो गए साजिद अमीन साहब। क्यों? उसके बाद जब नौकरी से फारिग हुए आपके पास कोई चारा नहीं था कि भाई यहाँ तो माल मिलता था, दूसरी जगह जाऊंगा 30, 20, 25 हज़ार वाली सैलरी वाली जॉब मिलेगी तो उसमें मेरा गुजारा नहीं होगा। फिर आप सऊदी अरब चले गए। अल्लाह पाक ने आपको क्यों कि आपके पास हराम का माल था, आप उस हराम के माल से जो है ना सऊदी अरब गए। सऊदी अरब अल्लाह पाक ने उस हराम के माल की वजह से आपको सऊदी अरब पहुंच तो ज़रूर गए आप, वहाँ ना आपने उम्रा की सआदत नसीब हुई आपको, ना आप हज कर सके। उम्रा और हज तो दूर की बात साजिद अमीन, आपने तो वहाँ मक्का पाक में नमाज ही अदा नहीं कर सके आप गोचू साहब। क्यों? कि आपके पास जो है ना हराम का पैसा था। जिसकी रिज़्क़ हलाल की कमाई होती है ना, अल्लाह पाक भी उसके साथ होता है। आपने दोनों हाथों से लूटा। जो कैंट पे बंगला था, उस ऑनर का मुझे नाम याद है, अगर आप कहें तो मैं आपके ऑनर का नाम भी बीच में रखूं। और दूसरा वो जो वहाँ पे क्या नाम है उसका, वो लड़की जो मेड थी वहाँ पे, उसके साथ आपके क्या अफेयर थे? उसकी वजह से भी आपको निकाल दिया वहाँ से। जहाँ जिस थाली में खाता है साजिद, उस थाली में छेद करता है। जिस बंगले पे आप नौकरी कर रहे थे, वहाँ से वो मेड बेचारी काम करने वाली, उसके साथ क्या आपके अफेयर थे?
اس کی وجہ سے بھی آپ کو نکالا، پھر وہاں سے آپ نے مال بھی بٹورا۔ وہ تو بیچارے سیٹھے ہیں، وہ تو سمندر ہیں، سمندر سے اگر ایک لوٹا پانی کا بھر لو تو سمندر کو فرق نہیں پڑتا، جبکہ ان کے صدقات، خیرات، زکوٰۃ سب وہ نکالتے تھے، ان کا پیسہ ضائع نہیں جاتا۔ جو لوگ وہ کہتے ہیں نا، ہمارا ایک کہاوت ہے، چارہ ہر وقت ہرا رہتا ہے، جو چارہ کاٹنے والا رہتا ہے وہ ہر وقت بھوکا رہتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ آپ نے کس کس کو نہیں ڈسا؟ جب آپ کی زمین ختم ہو گئی، زمین بیچتے رہے، زمین ختم ہو گئی، اس کے بعد جو ہے نا آپ نے آخری راستہ یہ اختیار کیا کہ چل اب یوٹیوب والوں کو چونا لگائے۔ چلو بھائی لگاؤ یوٹیوب والوں کو چونا، کسی کا کیا جاتا ہے۔ بہرحال کب تک چونے لگاتے پھرو گے دوسروں کو، ٹھیک ہے نا۔ سعودی عرب میں 3 دفعہ گئے آپ، سعودی عرب 3 دفعہ گئے اور تینوں دفعہ بغیر کچھ کیے آپ واپس آ گئے۔ ایک دفعہ تو آپ کو ایئرپورٹ سے واپسی انہوں نے ڈیپورٹ کر دیا پاکستان میں کہ آپ اس قابل نہیں ہیں کہ آپ یہاں سعودیہ رہ سکیں۔ جس دن آپ اترے وہاں پہ اسی دن آپ کو انہوں نے ڈیپورٹ کر دیا، واپس آپ کراچی آ گئے۔ ساجد امین کیا حال ہے آپ کے؟ کیوں کر رہے ہیں آپ؟ حرام کا مال آپ کو ہضم ہے، حرام کا مال آپ کھا رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں ایسا؟ بہرحال یہ ندیم بھائی کو اور ان کو ستارہ بہن کو ملنے دیں، ٹھیک ہے نا۔ اور دوسری بات یہ ہے، آج فاروق بھائی کو بھی منع کرو گے کہ ہمارے گھر مت آؤ۔ خالد صاحب کو آپ نے آلموسٹ روک دیا، گھر آنے سے منع کر دیا۔ زمین ہڑپ ہو گئی، وہ لاکھوں روپے کے بنگلے سے بٹورے وہ بھی ہڑپ ہو گئے۔ خدا کا خوف کر، مرنا نہیں ہے ساجد۔ گوچو صاحب جواب دو، کس کس کو لوٹو گے؟ کس کس سے ناحق کا مال بناؤ گے؟ اور زید امین صاحب نے بھی، اس کی بھی کل سٹیٹمنٹ، جو بھی بندہ جس کو زید امین صاحب نے لوٹا ہے، مارا ہے، بیچارہ وہ رکشہ چلاتا ہے کراچی میں، 700-800 روپے کی جھاڑی بنا کے وہ مشکل سے گھر کا گزر بسر کرتا ہے۔ 6 لاکھ بٹور لیے زید امین بھائی نے، ٹھیک ہے نا۔ جب زمین ختم ہو گئی، نوکریاں ختم ہو گئی، نوکری کی کوئی اس کو دیتا نہیں تھا ساجد صاحب کو، اس کے بعد ساجد امین نے یہ راستہ اختیار کر لیا، چل بھائی اس سے مارو، حق اور ناحق کا کھائی جاؤ۔ کون پوچھنے والا ہے یہاں پہ؟ کون کسی سے پوچھتا ہے؟ ٹھیک ہے نا۔ ساجد صاحب مہربانی کرو یار۔ گوچو صاحب، ندیم بھائی کو کیوں کیا منع آپ نے؟ کس بنا پہ منع کیا آپ نے اس کو؟ کیا وجہ تھی؟ ہاں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہن نہیں دی۔ اگر آپ کی بہن ہوتی تو میں آج آپ سے پوچھتا، اور آپ کے بہنوئی صاحب آپ کو منع کرتے، میں آج آپ سے پوچھتا، سوال کرتا کہ ساجد صاحب آپ کے بہنوئی نے آپ کو کیوں منع کیا گھر آنے سے؟ اور آپ کے دل میں کتنا تکلیف ہوتی کہ یار میری ہمشیرہ کو میں ملنے جا رہا تھا، میرے بہنوئی نے مجھے منع کر دیا گھر آنے سے۔ ایسا نہیں کیا کرو، مہربانی کرو، غلط حرکتیں چھوڑ دو۔ گوچو صاحب کیا حال ہے آپ کے؟ ویورز، یہ ساجد امین صاحب کی یہ کہانی ہے۔ کینٹ پہ بھی انہوں نے ماشاءاللہ اچھا خاصا مال بٹورا، ناجائز ٹیکے لگاتے رہے، بھر کے انجیکشن۔ آج کی اتنا کہانی ہے، انشاءاللہ کل آپ کی اور ہماری ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں۔